वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं हमारा सेगमेंट हय्या अलल फलाह, जिसमें हर रोज़ हम आपकी मुलाकात कराते हैं एक ज़बरदस्त तंजीम से, इदारे से, हस्ती से जो यकीनन खल्क़ खुदा की खिदमत में मसरूफ़ हैं और आपको और मुझे भी फ़लाह की दावत देते हैं ताकि हम भी इस कार खैर में उनका हाथ बटा सकें। आज हम बात करेंगे एक मायनाज़ समाजी कारकुन से, जिनको मेरे ख़्याल में पाकिस्तान में वो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। मुख्तलिफ़ हवालों से इनको जाना चाहता है, चाहे वो ख़वातीन और बच्चों की रेस्क्यू का मामला हो, अगवा के मामलात हो, या कहीं पे भी इंसान अपने आप को मुश्किल में घिरा पाए तो जस्ट वन कॉल अवे आपको तमाम तरह की सहूलतें मिल सकती हैं। आपको शेल्टर चाहिए, आपको शेल्टर मिलेगा। आपको इमीडिएटली रेस्क्यू करना है, आपको रेस्क्यू मिलेगा। आपको कानूनी कार्रवाई करनी है, तब भी आपका सहारा, आपका कफ़ील बनकर ये आगे आगे रहते हैं। हम बात कर रहे हैं सारिम बर्नी फाउंडेशन की। हमारे साथ मौजूद हैं सारिम बर्नी साहब। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया सारिम भाई यहाँ पे मौजूद होने के लिए। मुझे बताएं, जैसे कहा जाता है कि पहला कदम उठाएं, आगे बढ़ें, फिर कारवां बनता ही चला जाता है। आपने जब शुरुआत की इस फाउंडेशन की, क्या सोचा था? कौन सा ऐसा समाजी पहलू या इशू था जो आपके दिल के इतना करीब था कि आपने सोचा कि इसके लिए एक मुनज़्ज़म एफ़र्ट करनी ज़रूरी है? बात ये बहन कि हमें सच बोलने की बड़ी आदत है। अभी भी आपने एक बात बोली थी तो मैंने फ़ौरन उसका सच बोल दिया। तो बात ये है कि बातें तो लोग बहुत करते हैं, हमने यूँ ख्वाब देखा, हमने यूँ हादसा देखा, हमने ये देखा, हम इसलिए इस लाइन में आ गए। मैंने कुछ भी नहीं देखा। मैं एक बिज़नेसमैन का बेटा और बड़ी अच्छी शानदार, बल्कि जिसे कहेंगे ज़िंदगी गुजारने वाला, शानदार घर, गाड़ी, चीज़ें। यानी उस वक़्त जब हमारे पाँव जो है ना ब्रेक तक भी नहीं पहुंचते थे तो हम गाड़ियां चलाते थे। गलत बात थी मगर हम चलाते थे। भाई अल्लाह ताला ने सब कुछ दिया होता। मैंने कभी तसव्वुरों में भी नहीं किया, सोचा था कि मैं वो सब दुनिया छोड़ करके जो है ना इस तरफ आ जाऊंगा। और इससे फ़ैसला यही हुआ कि इंसान वाकई अपनी ज़िंदगी में सोचता ज़रूर है कि मैं डॉक्टर बन जाऊंगा, मैं इंजीनियर बन जाऊंगा, मैं पायलट बन जाऊंगा, लेकिन फ़ैसले अल्लाह ने किए होते हैं। जिससे जो काम लेना होता है वही काम लेता है। और उसके बाद इस फील्ड में आके भी ये देखा और सीखा कि बाज़ काम, जैसे आपने भी तारुफ़ कराया रेस्क्यू करना, आप यकीन जानिए अगर इस वक्त बैठे हुए मुझसे पूछें तो मैं अपनी ही बात को झुटलाऊंगा कि नहीं, ऐसा हो नहीं सकता, ऐसा कोई कर नहीं सकता। ऐसे ऐसे काम अल्लाह ने लिए हैं, जब वहाँ से वो करके निकलते हैं तो यही लगता है कि सिर्फ हम में जो है ना अल्लाह ताला एक इंसान की तरह के, मकसद ये ना लगे कोई जो है ना जिन भूत आए थे और लेकर के चले गए या ऐसा हो गया, तो इंसान भेज देता है वहाँ पे। बाकी हमारी उसमें कहीं कोई खूबी, कोई ताकत, कोई निज़ाम कुछ भी नहीं होता। तो ये सारा कुछ मेरा ख्याल है जो फ़ैसला मेरी ज़िंदगी का हुआ या किसी की दुआ से हुआ है, ये अल्लाह ने मुझे ऐसा जो है ना वो सोचा हुआ था। उसके तो बहुत आगे की प्लानिंग्स होती हैं कि किस शख्स को पैदा करना है और उसके बाद उसको कहाँ से क्या काम लेना है और उसका तारीख में, इंसानी माशरे में उसका क्या किरदार होगा। 20 साल की उम्र में दुनिया छोड़ देना और इस राह पे आ जाना, ये समझ से बालातर चीज़ें होती हैं। आपके वालिदैन की दुआएं हैं यकीनन। सारिम भाई मुझे बताएं, जब हम रेस्क्यू का जिक्र करते हैं, मैंने अक्सर ऐसे केसेस देखे हैं खुसूसन ख़वातीन से रिलेटेड, जहां वो अपने आप को बड़े अबतर हालात में ट्रैप्ड पाती हैं। क्या आपने कॉमनैलिटीज़ उसमें देखी? ये तालीम की कमी है, ये माशरे की अपनी जहालत है, ख़वातीन ख़ुद नादानिस्ता तौर पर गलतियाँ कर बैठती हैं? मेजर मसाइल आपने क्या देखे हैं? देखें, आप कितने ही ताकतवर हैं, लेकिन अगर आप पानी में तैरना नहीं आता और डूब गए हैं या किसी गड्ढे में गिर गए हैं तो आपको दूसरे की मदद चाहिए। अब आप बच तभी सकते हैं, या तो अल्लाह बचा ले, कोई करिश्मा दिखा दे, अदरवाइज़ तभी बचेंगे जब कोई आपकी तरफ हाथ करेगा और आपको निकालेगा। हमारे यहाँ मुश्किल ये है कि अगर कोई खातून या बच्चा या कोई शख्स कहीं फंसा हुआ है और वो आवाज़ दे रहा है तो हम पलट जाते हैं वहाँ से, हम उसकी तरफ बढ़ते नहीं उसको निकालने के लिए। और इन केस ऐसा कर भी दें तो वो हाथ धोखे का होता है। हम उसको सहारा नहीं दे रहे होते, हम उसको भी धोखा दे रहे होते हैं। हम उसको उस गड्ढे से निकाल के और गहरे गड्ढे में ले जा करके डाल देते हैं। इस वजह से ख़वातीन या लोग ज़्यादातर फंसे हुए होते हैं। फिर पुलिस का अगर निज़ाम लें, बहुत अच्छा एक निज़ाम आ गया 15, लेकिन 15 के बाद क्या होना है? वही पुलिस ने आनी है, मकामी पुलिस ने आना है, वही उसने निज़ाम, वही बातें उसने करनी है। और ताकत देखते हैं कि किसके पास ताकत है, उधर झुकाव कर देते हैं। या अगर वो थाने भी ले गए तो हमारे यहाँ अगर इस निज़ाम को जो जिसे इंसाफ कह ले ना, अगर सरकारी सतह पे जो कानून किताबों में बना करके बंद कर दिए गए, अगर उन किताबों को खोल दिया जाए तो मेरा ख्याल है कि कोई, चाहे वो अनपढ़ खातून हो चाहे पढ़ी लिखी खातून हो, किसी प्रॉब्लम में नहीं आएगी। अच्छा, अपने हुकूक के बारे में आगाही भी कम है।
آپ کو لگتا ہے کہ قانون کو نہیں جانتے؟ آپ اکثر لوگوں کو دیکھیں ان کے پاس اپنے نکاح نامے، اپنی جائیداد کے کاغذات، اپنے تعلیمی کاغذات، اپنی شناخت کے کاغذات، دستاویزات نہیں ہوتے۔ نہیں ہوتے۔ کیوں نہیں ہوتے؟ کیونکہ ان کو راستے نہیں دیے جاتے۔ دیکھیں نا، آپ کہیں کہ علم نہیں ہے، مجھے تو یہ علم ہے، آپ کو بھی علم ہے کہ ریڈ سگنل پہ ہم نے رکنا ہے، لیکن میں نہیں رک رہا نا، پھر کیا ہو رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ صحیح۔ اور جو رک رہا ہے وہ بیچارہ بیوقوف کہلا رہا ہے، کہ جو جانے والا ہے وہ بھی اس کو بیوقوف کہہ کے گزر جاتا ہے۔ تو لوگوں کا آج بھی پاکستانی ہے، ان کے پاس آئی ڈی موجود نہیں ہے، لیکن اگر آئی ڈی لینے جاتے ہیں، میں آپ کو بلکہ ایک مثال دوں، ابھی ایک بچی، اور یہ سرکاری ادارے کی بات کر رہا ہوں میں آپ سے، ایک سرکاری ادارے میں پلی بڑی لاوارث بچی تھی، اور پلنے بڑھنے کے بعد انہوں نے کہیں شادی کر دی، شادی تک کے تو ان کا بس چلا، وہ سب کچھ ہو گیا، اس کو آئی ڈی نہیں دلا پائے وہ، اچھا۔ اس کے پاس آئی ڈی نہیں تھا، اتنا رونا دھونا، ہمیں بھی کوئی 2 دن میں نہیں مل گئی آئی ڈی کہ ہم چلے گئے اور آئی ڈی مل گئی، ہم نے بھی کوئی 3 سال لگائے اس کے پیچھے، کیس کیے، نادرا کو پارٹی بنایا، سب کرا کے اس کو جو ہے نا پھر وہ آئی ڈی دلوائی ہم نے۔ تو ہمارے یہاں نظام کہاں ہے؟ اچھا، مجھے یہ بھی بتائیے کہ آپ جب ریسکیو آپریشنز کے لیے جاتے ہیں، کئی دفعہ تو دیکھا جاتا ہے کہ خاتون تنہا ہے، اس کو مردوں نے یا کسی ایسے شکنجے میں وہ پھنس گئی ہے جہاں شاید ہیومن ٹریفکنگ ہو رہی ہے، یا اس کو پروسٹیٹیوشن رنگ میں ڈال دیا ہے، کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے، لیکن کئی دفعہ جیسے آپ بات کر رہے ہیں کہ ظلم پورا کا پورا گھرانہ مل کر اپنے ہی کر رہے ہوتے ہیں، ایسے ہی خاص طور پہ اس میں پھر مرد اور عورت کی تفریق بھی نہیں رہ نہیں جاتی، ہے، دیکھنے میں بالکل۔ آتا ہے کہ خواتین بھی اتنا ہی ظلم کرنے ہم نے کی کیپیسٹی رکھتی ہیں۔ بہت پیاری بات کری، اور یہی میں کہتا ہوں، اس معاشرے کا مسئلہ عورت یا مرد نہیں ہے، اس معاشرے کا مسئلہ طاقتور ہے، کہ جو کہیں پہ بھی طاقتور ہے نا، وہ اپنی طاقت دکھا رہا ہے، صحیح۔ پھر وہ انصاف کی بات نہیں کر رہا، انسانیت کی بات نہیں کر رہا، کہیں پہ اگر عورت طاقت رکھتی ہے تو وہ بھی ایسے ایسے ظلم کر رہی ہے، آپ یقین جانیں، آپ بھی ہنسیں شاید یہ بات سن کے، میرے پاس آ کے نا مرد رو رہے ہوتے ہیں، اپنی بیویوں سے تنگ آئے ہوئے، میں نے ایسا بھی ایک مرد دیکھا ہے جو اپنی ماں سے تنگ تھا بری طریقے سے، وہ رو رہا تھا، تو اس میں ہم اس کو وہ نہیں کہہ سکتے کہ جی عورت پہ ظلم ہو رہا ہے یا مرد پہ، جہاں جو طاقت رکھ رہا ہے اس کا مس یوز کر رہا ہے، سر بھائی، کیونکہ نظام نہیں ہے بالکل یہاں پہ۔ صحیح۔ اچھا، یہ طاقتور جب اپنے حد سے تجاوز کرتا ہے، اپنے حقوق کا یا اپنی طاقت کا غلط استعمال کرتا ہے، تو یقیناً آپ جیسے ادارے لوگوں کی مدد کو پہنچتے ہیں۔ اگر میں پوچھوں کہ سارم برنی فاؤنڈیشن اس وقت کن مسائل کے اوپر خصوصی طور پہ توجہ دلائے ہوئے ہے، تو آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، مین تو ہمارا جو صاف دلانا ہے لوگوں کو، شیلٹر ہوم پرووائیڈ کرنا ہے، مسنگ پرسنز کو ڈھونڈنا ہے، چاہے بچے ہوں، خواتین ہوں۔ الحمدللہ ابھی ہم نے کچھ 33 سال کے بعد ایک ایسے شخص کو ڈھونڈ ملوایا اس کی نکالا۔ فیملی سے، جس کا اگر ہمیں بھی علم ہوتا تو ہم نہیں ڈھونڈتے، ہم کہتے 33 سال ہو گئے، اب کس نے ملنا ہے، لیکن وہ ایسا ایک اتفاق ہوا کہ اس کا دماغی توازن کھو گیا اس شخص کا، اور وہ کہیں بارڈر پار کر کے عمان وغیرہ پہنچ گیا، وہاں سے جب وہ ڈیپورٹ ہوا ہمارے ہینڈ اوور ہوا، تو ہم نے بولا چلو ڈھونڈتے ہیں، اس کا شاید دماغ میں تشدد ہوا ہوگا، تو ڈھونڈتے ہیں کہ 2-4-6 مہینے یا 2-4 سال سے کھویا ہوا ہوگا، اگر ہمیں 33 سال پتہ ہوتا تو ہم کرتے بھی نہیں ڈھونڈنے کی کوشش، لیکن اللہ نے جب کچھ کرنا ہوتا ہے نا، وہ آپ سے بس ایسے ایسے کام کرا جاتا ہے کہ آپ خود حیران ہوتے ہیں۔ 33 سال کے بعد وہ شخص اپنے گھر والوں کو جا کر کے ملا، اور جو سما تھا وہ دیکھنے والا سما تھا پھر اس وقت۔ ابھی لاسٹ ویک کی بات ہے، میں اور ایک اور جو ریسکیو کرتے ہیں ٹی وی چینل پہ، ہم دونوں گئے لاہور، وہاں سے گجرانوالہ رات 7 بجے کی فلائٹ سے گئے، صبح 9 بجے کی فلائٹ سے آئے، اور ایک خاتون کو ریسکیو کیا جو 4 بچوں کے ساتھ، جب وہ اغوا ہوئی تھی، ان میرڈ لڑکی تھی، 17 سال پہلے وہ اغوا ہوئی تھی، اور 17 سال تک اپنی فیملی سے نہ تھا نہ کچھ، صرف کچھ عرصے کے بعد پتہ چلا تھا ہاں جی ہے، اور اس طریقے سے ہے۔ اب آپ جو کہہ رہی تھی نا اس وقت کہ لوگوں کو علم نہیں ہے، انہیں تو علم تھا، ہماری بچی اغوا ہوئی، پھر یہ بھی علم ہو گیا کس نے کی، اب وہ کیا کریں، کوئی سنوائی نہیں، کوئی کرنے والا نہیں، جیب میں پیسے نہیں، وہ پھنسی 17 سال۔ تو ابھی جب 2-4 دن پہلے اس کو ملوانے کا ایک پروگرام کیا، اس میں ملوا رہے تھے، تو جب بتایا 17 سال، تو ماں نے فوراً بولا 17 سال 4 مہینے 13 دن، یعنی ایک ایک دن وہ ماں گن رہی تھی اپنی بیٹی کے لیے، حساب اس نے رکھا تھا، کتنے بھاری گزرے ہیں یہ ان کے اوپر، کتنے بھاری گزرے ہیں وہ۔ اگر آپ سین دیکھیں کس طریقے سے چیخیں مار کے، جب ہم نے کیونکہ بتایا تھا کہ ہمیں مل نہیں رہی، ہم کوشش کر رہے ہیں، اور ایک دم ہم اس کو لے کر کے آئے تھے، تو جس طرح چیخیں مار کے ملے، تو ہم میں سے کوئی شخص وہاں ایسا نہیں تھا جو رو نہ رہا ہو اس وقت وہ ہم دیکھ یہ کر کے۔ جب صرف آپ کے ریسکیو آپریشن سکرین پر دیکھتے ہیں
तो वाकई आंखें हमारी नम हो जाती हैं और इंसान एक लम्हे के लिए सोचे कि अगर वाकई आपका कोई प्यारा आपसे बिछड़ जाए या आपके साथ ऐसी कोई नाइंसाफ़ी हो और आपका कोई वसीला ना हो, यानी आपके पास ना वो ताकत है, ना वो पैसा है, ना वो रुतबा है कि आप अपने लिए कुछ कर सकें, तब यकीनन आपको एहसास होगा कि सारिम बर्नी फाउंडेशन और इस तरह के मुख्तलिफ़ इदारे कितना बड़ा कार्य खैर कर रहे हैं। ये उनकी आवाज़ बनते हैं, उनका बाजू बनते हैं जिनके पास अपने लिए अपनी मदद करने के लिए वसाइल नहीं होते। सारिम भाई, अल्लाह ताला आपको और हिम्मत और वसाइल से नवाजे। हमारी तमाम देखने वालों से यही अपील होगी कि जो मुखय्यर अफराद हैं, जो साहिब हैसियत हैं, वो यकीनन आगे बढ़ें और सारिम बर्नी फाउंडेशन को हेल्प करें। आप अपनी ज़कात, अपनी डोनेशन, कोई गिफ्ट मनी इनको देना चाहें तो तमाम तर जो डिटेल्स हैं वो इस वक्त आपकी स्क्रीन पे हैं। सारिम भाई, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए, रमज़ान के हमारे इस शो में हमारे साथ होने के लिए। एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं जी।